Hey guys, अस्सलाम वालेकुम, दिस इज राबिया एंड आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट कर्ज़े जहाँ. क्या पॉसिबल 2 थ्योरीज़ हैं जिसके बारे में सब लोग बात कर रहे हैं और क्या हो सकता है. तो पहले तो मैं वो 2 थ्योरीज़ के बारे में बात करूँगी और सेकंड में फिर 1-2 चीज़ें जो मैं ड्रामे के बारे में कहना चाहती हूँ विच आई फील जो कर्ज़े जहाँ को बाकी सब प्रोजेक्ट से डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं और उसको आर मेकिंग इट अ कंटेंट ऑफ अ क्लास ऑफ इट्स ओन यू नो. तो पहले तो थ्योरी ये है, क्वेश्चन ये कि नशवा और अमार की शादी हो गई है, नहीं हो गई है, क्या होगी, क्या होगा. क्योंकि ये तो हम सब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बख्तियार ने नशवा को ब्लैकमेल किया है, कहा है कि अगर तुम अमार से शादी कर लोगी तभी मैं तुम्हारी माँ से करने दूंगा. अच्छा, बहुत से लोग ये बात कह रहे हैं, इवन आई वॉज एट सम पॉइंट इन टाइम थिंकिंग कि बिस्मा और नशवा क्यों नहीं उठ के चली जाती. बट आई थिंक जो इन 2 एपिसोड्स में बख्तियार को दिखाया है ना, आई थिंक ही इज़ केपेबल ऑफ एनी थिंग एंड बिस्मा नोज इट. उसको पता है कि बख्तियार अगर वो माहीन का कत्ल करा सकता है, आई थिंक ही वॉज इन्वॉल्व इन दैट, तो वो किसी को भी मार सकता है, कुछ भी कर सकता है. एंड ये मेन वजह है, इन एडिशन टू मे बी प्रॉपर्टी जो मैं शुरू में सोची थी. लेकिन अब तो बिस्मा ने प्रॉपर्टी भी बख्तियार और बरकत बीबी को दे दी है. तो आई थिंक ये नशवा नोज के बख्तियार can murder, can kill somebody, can go to any extent to get what he wants. That's why they cannot leave the place immediately. So ये मुझे लगता है रीज़न है. बाकी अब थ्योरी ये क्वेश्चन ये हो रहा है कि क्या नशवा और अमार की शादी हो गई है. ऑफ कोर्स उनकी शादी होनी है, बट क्योंकि अगर वो नहीं करेगा तो what's stopping नशवा फ्रॉम गोइंग बैक ऑन हर वर्ड अदर देन जो उसको फियर है बख्तियार से. तो मैं बहुत इधर उधर चीज़ें देख रही थी. तो एक थ्योरी है कि जब बिस्मा बैठी होती है, जब उसके हाथ पे मेहंदी लग रही है, तो नशवा कहीं गायब है और नशवा देर से आती है. तो क्या नशवा और अमार का निकाह उस वक्त हो रहा था? क्या नशवा और अमार का निकाह हो चुका है? क्योंकि प्रोमो में भी आप देखें तो बख्तियार कह रहा है कि बिस्मा बीवी तुम्हें लग रहा था तुम जीत गए, लेकिन हम ऐसा नहीं है, और जिस दिन हम हार गए तो पता नहीं क्या वो कुछ ऐसा बोलता है, विच अगेन मेक्स यू थिंक कि ओके ही इज़ डन समथिंग ऑलरेडी. एंड आई डोंट थिंक बख्तियार ऐसा होगा जो किसी भी चीज़ को ना रिस्क पे छोड़ेगा या किसी भी चीज़ को तो मैं भी, मुझे लग रहा है कि ये भी ड्रामा हमें शॉक देगा और हमें सरप्राइज़ करेगा और हम सबको, हमारे दिलों को जाके लगेगा कि हमें पता चलेगा कि अमार और नशवा का निकाह हो गया है. और एक और चीज़ जिससे लग रहा है शायद, अब मैं भी सिर्फ ये एक स्टिपुलेट कर रही हूँ, मैं भी एक प्रिडिक्ट ही कर रही हूँ, 100% तो हमको भी छोड़नी है, लेकिन मुझे भी अब लग रहा है एंड आई थिंक इट विल बी अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग ट्विस्ट अगर ये ऐसा हो जाता है कि प्रोमो में दिखाया कि नशवा रो रही है और अमार बुरहान उसकी तरफ बढ़ता है और उसके आंसू साफ़ करने की कोशिश करता है, तो वो पीछे हो जाती है. इससे पहले नशवा ने बुरहान को अपने आंसू साफ़ करने दिए थे, इफ़ यू रिमेंबर राइट. सो हालांकि उसमें भी उसने परमिशन बोली थी, इधर वो शायद परमिशन नहीं लेता है, लेकिन फिर भी नशवा बैक्स ऑफ. सो ये कुछ साइंस हैं जो हमें नज़र आ रहे हैं जिसकी वजह से पॉसिबिलिटी ये हो सकती है. सो थ्योरी ये जो है ये काफ़ी कंफर्म्ड हो सकती है कि नशवा और अमार का निकाह इवन बिस्मा के निकाह से पहले हो गया है. इट्स बीन डन एंड ये शौक अब सबको दूसरे दिन पता चलेगा. और ये सिर्फ अमार नशवा और बख्तियार को पता है और किसी को नहीं पता. सो दैट्स व्हाट आई थिंक. व्हाट डू यू गाइस थिंक? टेल मी इन कमेंट्स प्लीज़. अच्छा, दूसरी थ्योरी ये हो रही है क्योंकि OST वगैरह अगर आप देखें और सब कुछ, अच्छा मैंने सिर्फ इधर उधर सुना है, पढ़ा है मैं, लेकिन मुझे ये इंटरेस्टिंग लग रही है थ्योरी भी. सो थ्योरी है कि अमार की शादी बिस्मा से हो जाएगी. बख्तियार विल टेल बुरहान के तुम अमार को बचा लो, अगर तुमने अमार को सेव कर दिया तो मैं नशवा को डाइवोर्स करवा दूंगा अमार से एंड यू कैन हैव. मुझे लगता है मे बी, लेकिन नशवा को ये बात नहीं पता होगी और वो अमार के अगेंस्ट जाएगी. ये एक और थ्योरी है जिसके बारे में लोग बात कर रहे हैं. अब इसमें कितना पोटेंशियल है, बट मुझे ये लाइन भी इंटरेस्टिंग लग रही है एंड मैं बिल्कुल हैरान नहीं होंगी अगर बख्तियार ये कर ले, क्योंकि अब जो फोकस है ना वो चेंज होगा कि बिस्मा के बाद अब नशवा को कैसे इस चीज़ से छुड़ाया जाए. इवन दो नशवा इज़ नॉट बिस्मा, शी इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड शी कैन टेक केयर ऑफ हर सेल्फ, बट वो शादी से तो नहीं निकल सकती ना. वो अपने लिए फ़ाइट कर सकती है, लेकिन वो अमार को तो नहीं चेंज कर सकती. वो एक क्रिमिनल को एक अच्छा इंसान तो नहीं एकदम से बनवा सकती, या वो उससे मोहब्बत तो नहीं करने लग सकती. तो ज़िंदगी तो उसकी गई ना. तो मुझे लगता है कि फिर चैलेंज यही है कि नशवा की ज़िंदगी कैसे अच्छी हो, और शायद बुरहान उस वक्त अपने बाप के कदम को फॉलो करते हुए ये प्रूव करेगा कि मुझे जिससे मोहब्बत है मैं उसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ, वेट भी कर सकता हूँ. मे बी दैट विल हैपन. सो ये दूसरी थ्योरी है. आप लोगों को इसमें क्या पॉसिबिलिटी लगती है? आप लोगों को लगता है कि ये हो सकता है, नहीं हो सकता? नहीं, मुझे 5 मिनट और है ये है या नहीं है. दूसरी चीज़ थ्योरीज़ के बाद आई जस्ट वांट टू से दैट
وائی آئی لو کرزے جاں سو مچ. آئی تھنک کرزے جاں ایک وہ ڈرامہ ہے جو اتنی ڈفرینٹ چیزیں کر رہا ہے. وہ اس کے ایموشنل لیئرز اتنی زیادہ ہیں کہ آپ جو ہے نا ہر جگہ سے آپ کو ایک ایموشنل پل ہو رہا ہے, تو آپ اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے. مطلب اتنی سی بات لیتے ہیں, برہان اور بسما کی جو کانورسیشن ہے وہ کتنی خوبصورت کانورسیشن ہے. یو فیل دیٹ یو نو یس یہ ایک عورت ہے اور اس کو ایک بیٹے کی طرح لڑکا جو ہے جو اس کا شاید داماد بھی ہو سکتا تھا, وہ اس کو سمجھا رہا ہے, اسے کمفرٹ کر رہا ہے وہ. اور ان دونوں کی باتیں اتنی کامنگ ہے. برہان جس طریقے سے اس کو ہینڈل کرتا ہے, سمجھاتا ہے, نشوہ ایک دم سے بھڑکتی ہے, برہان اس کو کام ڈاؤن کرتا ہے, وہ اتنا کوئی خوبصورت ہے. پھر آپ نشوہ اور بسما دونوں کی اپنی ریلیشن شپ لے لیں, وہ تو ایک علیحدہ ہی لیول پہ ہے. دین برہان اینڈ عاصم کی ریلیشن شپ لے لیں, وہ کتنی زبردست ہے. اس کے بعد آپ قدسیہ جس طریقے سے سب چیزیں کہہ رہی ہے, آئی جسٹ لوڈ اٹ کہ وہ سوٹ لے کر آئی اور وہ کہہ رہی ہے سوٹ پہن کے تیار ہو جاؤ. یو نو لائک وہ کزنز نہیں ہوتے جو آپ کے بہن یا بھائی نہیں ہوں لیکن ایکچولی بہن بھائی لگتے ہیں, یا وہ فرینڈز جن کے ساتھ اتنا اسٹرانگ تعلق ہوتا ہے. تو یہ مجھے یہ سب چیزیں نا میں دیکھ رہی ہوں تو مجھے کنیکشن فیل ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ میں نے اپنے آس پاس دیکھا ہوا ہے. وی آل ہیو فرینڈس اینڈ کزنس لائک دیٹ who are not related to us by blood, جو ہمارے سگے بہن بھائی نہیں ہوتے لیکن وہ ہمارے سگے بہن بھائیوں کی طرح ہمارا خیال رکھتے ہیں یا ہمارے لیے اچھا سوچتے ہیں. قدسیہ از ریئلی ہیپی فار عاصم. دین اب سدرا میں جو نشوہ کے لیے اور بسما کے لیے ناٹ نشوہ کے لیے جو تھوڑا سا آ رہا ہے, مجھے وہ بھی بڑا اچھا لگتا ہے. تو ایموشنل لیئرز بہت پل کرنے والی ہیں. یوزلی ڈراموں میں دکھاتے ہیں کہ ماں باپ بچوں کے لیے کچھ بھی کر رہے ہیں, ماں قربانی دے رہی ہے, اور شاید ریئل لائف میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. بٹ فار اے چینج دس اسٹوری از ٹاکنگ اباؤٹ kids doing something for their parents. Nashwa and Burhan going out of their way to make sure کہ ان کے باپ اور ان کی ماں جو ہے وہ خوش ہیں. اور وہ عاصم کے لیے چھوٹا سا گفٹ لانا, نشوہ کا اپنی ماں کے لیے یو نو مہندی لگوانا, چھوٹی چھوٹی چیزیں لائک سو بیوٹیفل. مجھے یہ کانسیپٹ ہی اتنا اچھا لگ رہا ہے, اینڈ اٹ از سو امپورٹنٹ ٹو میک اٹ نارمل کہ یس اٹس ناٹ آلویز ماں باپ جو بچوں کے ریسکیو کے لیے آتے ہیں, اٹ کوڈ بی بچے جو ماں باپ کے ریسکیو کے لیے آتے ہیں. اور وہ ضروری نہیں کہ وہ آپ تب ہو جب آپ بہت ایسے ایج پہ ہوں جہاں آپ کو فزیکلی اور مینٹلی آپ کو ہیلپ کی ضرورت ہے. آپ ایک ینگر ایج پہ بھی اپنے جوان بچے سے مدد لے سکتے ہیں. تیسری چیز مجھے جو لگتی ہے اچھی, اب میں بھول گئی میں نے اس کو, نشوہ اینڈ برہان اینڈ پیرنٹس, یہ دیکھیں نا آپ, مجھے پوائنٹ ہی میں نے اتنا اچھا لکھا ہوا تھا. یس گیٹنگ میرڈ ایٹ این ایج, جب آپ کی اپنی بچی جو ہے وہ میریجبل ایج کی ہو, اور پھر اس شادی کو اس طریقے سے کرنا کہ سادگی اتنی نہیں ہو اور اس پہ شرمندہ نہ ہونا. آئی تھنک دا ڈراما is actually doing a huge community service by talking about these things, by making us all think about it and by normalizing it. I always say dramas and films and even songs videos are so important. They make an impact, they change your mindset. So آپ کا یہ ڈرامہ جو ہے کرزے جاں, وہ اتنی بڑی چیز کر رہا ہے کہ وہ اتنے 2-3 بہت بڑے پوائنٹس کو نارملائز کر رہا ہے. دیٹ اٹس اوکے اگر آپ کی بچی 25 سال کی ہے, 26 سال کی بھی ہے اور آپ کی شادی ہو رہی ہے, اس میں کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے, اور اس کو دھوم دھام سے بھی ہو سکتی ہے. اور مہندی لگوانا, مایوں بیٹھنا, یہ انسان کی اپنی خواہشات ہیں, ان کو ایج پہ ریسٹرکٹ نہیں کرنا چاہیے. مجھے لگتا ہے یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے. فورتھ, I just want to appreciate the way the drama has portrayed بختیار's character. slowly اس کو monster بنایا ہے. اور وہی چیز ہوتی ہے, کوئی ڈر جو آہستہ آہستہ آپ کے دل میں بیٹھتا ہے نا, اس کا جانا بہت مشکل ہوتا ہے. تو بختیار کا ڈر بھی ایسے ہی آہستہ آہستہ ہمارے دل میں بیٹھا ہے. اینڈ ناؤ ہی از دس ٹاورنگ فگر جسے آپ کہتے ہیں یار یہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے. ہی از ایول, ہی از بروٹل, ہی از ہارٹ لیس, یو نو, ہی از لائک, میرے پاس میں اردو میں وہ الفاظ استعمال نہیں کر سکتی, کوئی اناپروپریٹ ہوگا, مطلب وہ دل سے نکلتا ہے, جو آئی ایم شیور آپ سب بھی سمجھ رہے ہوں گے ہم کیا کہنا چاہتے ہیں. That is how Bakhtiar's character is. So bas these are few thoughts that I had on Karze Jaan. I think Karze Jaan is changing how narrative will be told in future, how the stories don't have to revolve just around a girl and a guy. Other characters in the drama, in the script, can play a huge role and keep the story going forward. Theories کے بارے میں آپ کا خیال ہے ضرور بتائیے. Take care and اللہ حافظ.